Hello everyone, welcome to our channel Students Groom. First of all, if you have not subscribed our channel, please subscribe our channel and press the bell icon. Today the video is about MBBS in China. You know that nowadays NMDCAT registration has been started all over Pakistan and all the students are working for it. If any students fail, he or she will try to take admission abroad in any country. The country which we will discuss today is China. आज हम चाइना के बारे में पढ़ेंगे कि चाइना में MBBS के लिए अप्लाई कैसे करें, चाइना में MBBS की ट्यूशन फीस कितनी है, चाइना में MBBS की कोई स्कॉलरशिप है कि नहीं है, फुली फंडेड स्कॉलरशिप है या पार्शियल स्कॉलरशिप्स है। सबसे पहले अगर आप चाइना से MBBS करना चाहते हैं तो मैं आपको एडवाइस करूँगा कि कंसल्टेंट से दूर रहिए। अब आपके जहन में ये सवाल पैदा होगा कि कंसल्टेंट से क्यों दूर रहे, तो इसका सीधा साधा जवाब ये है कि एक तो कंसल्टेंट्स आपको और आपके घर वालों को सही तौर पर गाइड नहीं करते। मिसाल के तौर पर वो आपके लिए चाइनीज़ यूनिवर्सिटी में एडमिशन तो लेते हैं, लेकिन आपको ये नहीं बताते कि वहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज में है या इंग्लिश लैंग्वेज में है। ये आपको बताया जाता है कि वहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज में नहीं है, इंग्लिश में है। लेकिन अगर आप अपना एडमिशन लेटर, जो कि बहुत से कंसल्टेंट ही करते हैं, मैं सब कंसल्टेंट्स के बारे में ये नहीं बोलूँगा, बहुत से कंसल्टेंट्स यही करते हैं कि अगर आप एडमिशन लेटर देख सके तो अपना, तो उसमें आपको क्लियर मेंशन होगा कि योर MBBS विल बी इन द चाइनीज़ लैंग्वेज, मतलब कि आपका MBBS का कोर्स चाइनीज़ लैंग्वेज में होगा। जैसे कि नानचिंग यूनिवर्सिटी एक यूनिवर्सिटी है, उसमें एडमिशन लेटर में क्लियर लिखा होता है योर MBBS विल बी इन चाइनीज़, लेकिन वहाँ पर आपको इंग्लिश में पढ़ाई की जाती है। लेकिन अगर कल को चाइनीज़ यूनिवर्सिटी, जो भी यूनिवर्सिटी हो, या चाइनीज़ गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी चेंज कर दे कि नहीं अब इंग्लिश में पढ़ाई नहीं होगी बल्कि चाइनीज़ में होगी, तो आप क्लेम नहीं कर सकते कि मुझे तो कहा गया था कि इंग्लिश में होगी, क्योंकि एडमिशन लेटर जो आपको इशू हो गया है उसमें क्लियरली मेंशन है कि योर MBBS कोर्स विल बी इन चाइनीज़ लैंग्वेज, तो आप फिर पाबंद होंगे। सबसे दूसरी अहम बात जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे होते हैं, बल्कि ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ में, कि वहाँ पर सबसे पहले साल में आपको HSK क्लियर करनी पड़ेगी। HSK एक टेस्ट है चाइनीज़ लैंग्वेज का, उसके बाद आपको मेजर्स पढ़ाए जाएंगे। HSK 4, HSK 3 टेस्ट के लेवल होते हैं। अगर आप उसमें फेल हो जाते हैं तो आपको मेजर्स जैसे हिस्टोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, मतलब मेडिकल के सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ाए जाएंगे तब तक जब तक आप HSK को क्लियर नहीं करेंगे। दूसरी बात ये थी। तीसरी बात, कंसल्टेंट्स से आप क्यों ना मिले, ये कि वो आपसे यहाँ पर भी चार्ज करते हैं भी अपनी, और आपको बताते हैं कि आप यूनिवर्सिटी पहुंचकर बाकी फ़ीस अदा करेंगे। लेकिन जब आप वहाँ पर अपना फ़ी सबमिट करते हैं तो इस यूनिवर्सिटी के साथ उनका डील होता है, वो उनको कुछ परसेंटेज देते हैं, ठीक है। अगर अब आप ये कहेंगे कि ये परसेंटेज तो हर किसी को देते हैं, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप अपनी किसी फैमिली फ्रेंड या किसी फैमिली मेम्बर के ज़रिए चाइना में एडमिशन लेते हैं तो एक तो यहाँ पर आपसे पैसे नहीं लेंगे,
مطلب 1000 RMB تو ہر کوئی لیتا ہے اپلیکیشن فی کے، جو کہ زیادہ تر 500 RMB ہوتے ہیں یا اس سے بھی کم ہوتے ہیں. اور دوسری بات، اگر ان کو آفس مل جائے تو وہ آپ کو پھر سے واپس کر دیتے ہیں، جو کہ پرسنٹیج ہوتا ہے. مطلب ایک یونیورسٹی میں فیس 7 لاکھ روپے بنتی ہے ٹوٹل، تو وہاں پر پرسنٹیج اور یہاں پر جو آپ فیس لیتے ہیں تقریباً 12 لاکھ وہ آپ سے چارج کرتے ہیں، مطلب 5 لاکھ آپ سے ایسے گئے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو بتانا پڑا. اور دوسری بات یہ ہے کہ چائنیز میں ایڈمیشن لینے سے پہلے آپ کو وہاں جس یونیورسٹی میں آپ ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں وہاں کے ٹیچرز یا وہاں پر انڈین یا پاکستانی اسٹوڈنٹ پہلے سے موجود ہے یا نہیں ہے، اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنی چاہیے. دوسری بات یہ کہ مطلب وہاں پر موسم کیسا ہے، ویدر کیسی ہے، زیادہ سردی تو نہیں پڑتی یا زیادہ گرمی تو نہیں پڑتی، یہ بھی دیکھنی پڑتی ہے. اور ایک امپورٹنٹ بات کہ مطلب یونیورسٹی یا میڈیکل کالج جو بھی ہے وہاں پر اس کے ساتھ اٹیچ ہاسپٹل کتنے ہیں. دوسری باتیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے کہ کون سی یونیورسٹی ہے جس میں آپ کو ایڈمیشن لینی چاہیے، وہاں پر فیس کیا ہے، اور اسکالرشپ ملتی بھی ہے یا نہیں. جو کہ ملتی ہے، اسکالرشپ ملتی ہے، فلی فنڈڈ اسکالرشپ، 1 ایئر 2 ایئر فائنل ایئرز جتنے آپ کی پرفارمنس پر ڈیپینڈ کرتا ہے وہاں پر آپ کو اسکالرشپ ملتی ہے. چائنیز لینگویج میں اگر آپ MBBS کرتے ہیں تو بہت زیادہ چانس ہے. انگلش میں اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کو پھر بھی وہاں پر اسکالرشپ ملتی ہے، ڈیفرنٹ پروونشنل اسکالرشپ ملتی ہے، وہاں پر یونیورسٹی کی اپنی اسکالرشپس ہوتی ہے. ان سب کو جاننے کے لیے ہماری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے. اگر آپ کا کوئی بھی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں بتائیں گے اٹلی میں MBBS کے بارے میں، جو کہ مکمل طور پر فری ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو ایک ٹیسٹ ہوتا ہے IMET انٹرنیشنل میڈیکل ایڈمیشن ٹیسٹ، وہ آپ کو پاس کرنا پڑے گا. اس کے بعد آپ کو تقریباً فری میں MBBS مل جاتی ہے، اور وہ بھی انگلش میں. اس کے علاوہ فن لینڈ میں بھی ہوتی ہے MBBS فری میں، جرمنی میں بھی ہوتی ہے، ناروے میں بھی ہوتی ہے، لیکن وہاں پر لینگویج کی ریسٹرکشنز ہوتی ہے. وہ سب آپ کو ہم بتائیں گے نیکسٹ ویڈیو.